Assalamu alaikum students. I hope you all are well. Let's start our today's topic. As we studied about Islam first reaches the subcontinent, and we studied about Muhammad bin Qasim's arrival in subcontinent Arab Empire for the next 200 years, and we also studied about the Ghaznavids Empire in detail. Let's study the next topic of this chapter, the Ghoris and Sultanate of Delhi. The small state of Ghor in what is now Afghanistan was ruled by two brothers. Ghor जो एक स्टेट थी, एक रियासत थी जो कि अब अफ़गानिस्तान में है, इस स्टेट को दो भाइयों ने इस स्टेट पर हुक्मरानी की थी. एक ने सेंट्रल एरिया पे इन्वेड किया था, हमला किया था, जब जो कि था मोहम्मद गौरी. दूसरे ने जो मोहम्मद गौरी था उसने इंडिया के ऊपर हमला किया था. एक ने सेंट्रल एरिया पे हमला किया था और दूसरे ने इंडिया पे इन्वेड किया था. एंड मोहम्मद गौरी ने अपने ग्रेट जनरल कुतुबुद्दीन ऐबक के अंडर जो जनरल था मोहम्मद गौरी, इसके अंडर जो इसकी आर्मीज़ थी वो नॉर्दर्न इंडिया से बहुत आगे तक चली गई थी. हिज आर्मीज़ स्वैप मीन्स के आगे तक जा चुकी थी, आगे तक गुजर चुकी थी उसकी आर्मीज़, और bringing all the area from अफ़गानिस्तान टू बंगाल अंडर हिज कंट्रोल. और जो अब अफ़गानिस्तान से लेके बंगाल तक का एरिया था इसके कंट्रोल के नीचे, इसके अंडर ले आए थे. और ये सारा एरिया जो था वो मोहम्मद गौरी के अंडर आ गया था. और जब गौरी का मर्डर हुआ था in 1206, his army chose Aibak to be the Sultan. मोहम्मद गौरी की हलाकत के बाद, उसकी जब डेथ हो गई थी, उसका मर्डर किया गया था, फिर उसके बाद 1206 में 1206 में उसकी आर्मीज़ ने, जो उसका कुतुबुद्दीन ऐबक जनरल था, उसका ग्रेट, जिसके ऊपर उसको बहुत ज़्यादा एतबार था, उसको उन्होंने अपना सुल्तान बना लिया था. और ये पहला मुसलमान हुक्मरान था नॉर्दर्न इंडिया की तरफ. और इसी वजह से फिर जो दिल्ली सल्तनत थी इसका स्टार्ट हुआ था कुतुबुद्दीन ऐबक की वजह से. और फिर कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ हुई थी 1210 में. फिर उसके बेटे ने फॉलो किया था, जो इसका सन इन लॉ था अल्तुमिश, उसने फिर हुक्मरानी की थी. और अल्तुमिश को बहुत से प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स थे, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता जो है वो हारता गया था रियासतों को, जो कि सारी इन लोगों ने अपने कब्ज़े में की थी. और यहाँ तक एक बहुत ही सीरियस किस्म का हमला हुआ था, इन्वेजन हुआ था, जो कि मंगोल्स ने किया था और जिसको लीड कर रहा था चंगेज़ खान. ये बहुत सीरियस इन्वेजन हुआ था इनके ऊपर, और इस इन्वेजन के बाद इनकी हुक्मरानी जो थी अल्तुमिश की वो ख़त्म हो गई थी. आई होप यू गॉट ऑल द पॉइंट्स रिलेटेड टू Ghoris and the Sultanate of Delhi. Let's study in detail about the tribe Mongols. The Mongols were tribes who originally came from Mongolia. मंगोलिया से ये एक कबीला था जो कि आया था, और इन्होंने सफ़र किया था सेंट्रल एरिया के प्लेन्स से. प्लेन्स मीन्स के मैदान, जो मैदानी एरिया था वहाँ से इन्होंने सफ़र किया था, और इनके साथ इनके एनिमल्स भी थे. और जो मंगोल थे दे वर वेरी फेयर्स वॉरियर्स, बहुत तेज़ जंगजू लोग थे ये, और बहुत खूनी किस्म के, बहुत ज़्यादा खून जो है इन्होंने यहाँ पे बर्पा किया था. एंड फाउट बिटरली अमंग देमसेल्व्स, और बहुत बुरे तरीके से इन्होंने यहाँ पर आकर लड़ाइयाँ की थी. और इनका जो लीडर था वो चंगेज़ था. चंगेज़ आ लीडर ऑफ वन ऑफ द ट्राइब्स फोर्स्ड द मंगोल पीपल टू यूनाइट इन वन पावरफुल फोर्स.
اس نے اپنے ٹرائبس کو, اپنے قبیلوں کو اس بات پہ فورس کیا تھا کہ وہ سب یونائٹ ہو جائیں, تاکہ وہ اکٹھے ہو جائیں, سب متحد ہو کر رہیں, تاکہ وہ پاورفل فورس کے طور پر آگے بڑھ سکیں. اینڈ ان 1207 they attacked the settled countries all around them with terrible savagery and cruelty. اور انہوں نے پھر 1207 میں جتنی بھی یہ کنٹریز ارد گرد کے ایریاز جو کہ سیٹلڈ تھے لوگ, ان کے اوپر انہوں نے اٹیک کیے تھے, اور انہوں نے بہت زیادہ ظلم و ستم جو ہے وہ ان لوگوں پر کیے تھے. اور چائنا سی سے لے کے رشیا تک کا جو ایریا تھا وہ انہوں نے ان سے چھین لیا تھا. پھر 1221 میں انہوں نے انڈیا کے اوپر حملہ کیا تھا منگولز نے. بٹ آفٹر اے بیٹل اگینسٹ التمش آرمی وچ نیدر سائڈ ریلی وون دے وینٹ بیک ٹو سینٹرل ایشیا. التمش کی آرمی کے ساتھ جو اس کی فائٹ ہوئی تھی, اس کے بعد منگولز ٹرائبز جو تھے یہ سینٹرل ایریا سے واپس چلے گئے تھے. اینڈ چنگیز ڈائڈ سون آفٹر ورڈس. اس کے بعد وہ جلدی چنگیز خان کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو گئی تھی. اینڈ لیٹر دا منگولز بیکیم مسلمس. اور اس کی ڈیتھ کے بعد جو ہے وہ منگولز مسلمان بن گئے تھے. اینڈ مینی ایئرز لیٹر دیز منگولز ور ٹو پلے اے ویری امپورٹنٹ پارٹ ان دا ہسٹری آف انڈیا. اور بعد میں کچھ سالوں کے بعد ان منگولز نے سب کانٹیننٹ کی, برصغیر پاک و ہند کی ہسٹری پہ بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کیا تھا ایز دا مغلز, وچ از دا پرشین ورژن آف دیئر نیم. مغلز جو ہے منگول کا پرشین فارسی زبان کا ورژن ہے. مغلز منگولز کے لیے یوز ہوتا ہے. اینڈ دا کنسٹرکشن آف قطب مینار واز بگن بائی قطب الدین ایبک ٹو سیلیبریٹ ہز وکٹری. اپنی وکٹری کو, اپنی فتح کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ قطب الدین ایبک نے قطب مینار جو ہے وہ کنسٹرکٹ کیا تھا. بٹ اٹ واز ناٹ کمپلیٹڈ انٹل 2 centuries later. And it is situated outside Delhi and is 80 meters high. Understood? Let's discuss Razia Sultana. After Iltutmish's death, none of his sons seemed capable of ruling. So his daughter Razia Sultana took control and ruled for 4 years. التمش کی ڈیتھ کے بعد جو ہے وہ اس کے جو بیٹے تھے وہ ان میں اتنی قابلیت نہیں تھی, اتنی اہلیت نہیں تھی کہ وہ حکمرانی کر سکیں. تو اس کی جو بیٹی تھی رضیہ سلطانہ, اس نے 4 سالوں کے لیے یہ کنٹرول سنبھالا تھا. بہت ہی اسٹرانگ پرسنالٹی کی مالک تھی اور بہت اسٹرانگ رولر تھی, اور اس نے اپنی آرمیز کو بیٹل کے لیے ایون لیڈ بھی کیا تھا. لیکن جو اس کے جو لوگ تھے یہاں پر اس کے حکمرانی میں جنرلز تھے, وہ اس بات کو برداشت نہیں کر سکے تھے کہ انہیں یہ قبول نہیں تھا کہ ایک وومن جو ہے وہ ان کے اوپر حکمرانی کرے. اینڈ مرڈر ہر, اور پھر اس کا قتل کر دیا گیا تھا اس وجہ سے. اینڈ ان 1246 a group of noblemen made نصیر الدین التمش گرینڈ سن ایمپرر. اور اس کا جو گرینڈ سن تھا التمش کا, اس کو حکمران اور شہنشاہ بنا دیا گیا تھا. لیکن جو ریئل پاور تھی وہ چیف جنرل کے ہاتھ میں دی گئی تھی, جو کہ تھا بالبن. اور بالبن نے اس امپائر کو 20 ایئرس تک کنٹرول کیا تھا. اور بالبن کو منگولز کے حملوں کے اگینسٹ بھی فائٹ کرنی پڑی تھی. اور بالبن کی ڈیتھ 1296 میں ہوئی تھی. اور اس کے بعد جو بہت سے حکمران جو آئے تھے وہ بہت ویک ایمپررز ثابت ہوئے تھے. پھر علاء الدین خلجی تک, جس نے 1296 سے لے کے 1316 تک حکمرانی کی تھی. اور علاء الدین خلجی جو تھا, اس نے ایک پروف کیا تھا کہ وہ ایک کیپیبل اور گڈ حکمران ہے اور ایک لیڈر ہے. اس نے یہاں پر بہت اچھی گورننس کا سسٹم جو ہے وہ قائم کیا تھا. اینڈ ایز اے سولجر ہی واز ایون مور سکسیزفل ان ڈرائیونگ آؤٹ دا منگولز اینڈ کنکرنگ مچ آف ساؤدرن انڈیا. اس نے اپنی جو فائٹ ہوئی تھی منگولز کے ساتھ, بہت سے منگول سولجرز کو یہاں سے نکال دیا تھا کامیابی سے. اور ساؤدرن انڈیا کا جو بہت زیادہ حصہ تھا, بہت زیادہ اس کی جو ریاستیں تھیں, وہ اپنے کنٹرول میں کر لی تھی منگولز سے.
Got it? Muhammad bin Tughlaq. फिर अलाउद्दीन के बाद देयर वाज अ स्ट्रगल फॉर पावर. स्ट्रगल की जा रही थी, कोशिशें की जा रही थी कि हुक्मरानी किसको दी जाए. एंड इन 1320 गाज़िउद्दीन तुगलक बिकेम द रूलर एंड सक्सीडेड बाय हिज सन. फिर उसको जो है वो उसकी जानशीनी संभाली थी उसके बेटे मोहम्मद बिन तुगलक ने, जिसने 1325 से 51 तक हुक्मरानी की थी. और इब्न बतूता जो कि मशहूर ट्रैवलर था, जिसने मोहम्मद बिन तुगलक के कोर्ट में, ये सुल्तान था, हुक्मरान था, इसके कोर्ट में 7 ईयर्स तक, 7 सालों तक ये यहाँ पर रहा था. और इब्न बतूता ने कहा था कि मोहम्मद बिन तुगलक ने लोगों के लिए बहुत कुछ किया है. इसने बहुत अच्छा इरिगेशन स्कीम्स जो हैं वो बिल्ड की हैं. उसने लोगों के लिए बहुत से हॉस्पिटल्स, स्कूल्स, घर बनाए हैं, मसाजिद बनाई हैं. एंड ऑन द अदर हैंड ही आल्सो मेड सम डिसीजंस विच प्रूव टू बी वेरी एक्सपेंसिव मिस्टेक्स. लेकिन इसके साथ उसने कुछ ऐसी मिस्टेक्स भी की थी जिसकी वजह से इसकी सल्तनत को नुकसान हुआ था. जैसे कि इसने कैपिटल जो था वो शिफ्ट किया था एक न्यू सिटी की तरफ जो कि था दौलताबाद, और वहाँ पे उसने ऐसे लोग अपॉइंट किए थे जो कि अनट्रेंड थे, उनके पास कोई ट्रेनिंग नहीं थी, तो जिसकी वजह से इसकी हुक्मरानी को काफ़ी नुकसान पहुँचा था. एंड आफ्टर मोहम्मद बिन तुगलक उसके जो बेटे थे फ़िरोज़ शाह, उन्होंने हुक्मरानी की थी 37 ईयर्स तक, और वो बहुत अक्लमंद और ज़हीन हुक्मरान साबित हुए थे अपनी किंगडम के लिए. एंड इन 1398 द मंगोल्स नाउ अंडर द रूल ऑफ तैमूर वंस अगेन इन्वेडेड द इंडिया. फिर 1398 में दोबारा मंगोल्स ने हुक्मरानी के लिए यहाँ पर अटैक किया था. एंड दे कैप्चर्ड एंड डिस्ट्रॉयड दिल्ली एंड किल्ड मैनी पीपल. बट तैमूर आल्सो टुक बैक विथ हिज आर्किटेक्ट्स, आर्टिस्ट एंड मेजन्स टू वर्क in his capital Samarkand. Understood? We have completed chapter number 21. Islam first reaches the subcontinent. Let's discuss questions and activities on page number 99. Question number 3. Why do you think Razia Sultana's officers did not like being led by a woman? How much does his attitude still exist? Should the best person, man or woman, be allowed to rule? Razia Sultana was far more capable and intelligent than her brothers. अपने भाइयों की निस्बत जो है वो बहुत ज़्यादा कैपेबल भी थी, उसमें काबिलियत भी थी, उसमें इंटेलिजेंस भी थी. And had won her father's confidence. He trained her to be his successor. उसने अपनी बेटी को जो है वो ट्रेन किया था कि वो इसकी जानशीनी को संभालेगी. However, her brothers and other nobles of her court did not like to obey a woman ruler. लेकिन कुछ लोग जो थे उसमें उसके भाई भी थे और कुछ उसकी कोर्ट के भी कुछ लोग थे, उन्हें ये पसंद नहीं था कि वो हुक्मरानी करे. Question number 4 is, make a timeline with the dates to show the rulers and events from Muhammad bin Qasim to Timur. First, Muhammad bin Qasim, who came in subcontinent in the centuries 711 to 12. Then after Muhammad bin Qasim, the Ghaznavids Empire from 977 to 97. After the Ghaznavids, the Ghoris and the Sultanate of Delhi, and then Mongols who attacked India in 1221. Razia Sultana, Balban 1246, Alauddin Khilji 1296 to 1316, Muhammad bin Tughlaq 1325 to 51, and Timur in 1398 again attacked the subcontinent.
Here is an worksheet for chapter number 21. Complete these statements. Number 1. The concept of zero was brought from the dash by the dash. And the concept of zero was brought from the subcontinent and by the Arabs. The Silk Road linked China to dash and the dash, Europe and subcontinent. Number 3. The Qutub Minar was begun by dash but completed dash later. कुतुबुद्दीन ऐबक, और कितने सालों बाद ये बना था, कंप्लीट हुआ था? 200 years. 4. Dash was the only female ruler of the Delhi Sultanate. She was dash daughter. As we studied about Razia Sultana, and she was daughter of Altumush. 5. Life at the Tughlaq court has been recorded by dash, the famous dash traveler, Ibn Battuta, जो कि एक मोरक्कन ट्रैवलर थे. 6. The dash Mongol leader attacked dash in 1398. तैमूर ने जो है वो मंगोल लीडर था, उसने अटैक किया था दिल्ली पे in 1398.